सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। आज आप लोगों से फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि आज की वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में आपको टेक्निकल पॉइंट से ये समझाने और बताने की कोशिश करूंगा कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलीन में यजीद का किरदार था या नहीं था। तो सबसे पहले आप ये तारिक मसूद साहब का बयान सुने, उसके बाद हम इस पर बात करेंगे। इस्लामी तारीख में यजीद के बाद भी गुजरे हैं, बड़े बड़े मुहद्दिसीन हैं जिनके नामों में यजीद आता है। बात चल पड़ी है तो मैं छेड़ दूं ये मौजू थोड़ा सा। मैंने कुछ दिन पहले एक बयान किया है कि यजीद के बारे में हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की राय मुतदिल है। मेरे ख्याल में उनकी राय यह है कि यजीद का हज़रत हुसैन के कत्ल में शरीक होना या उनके हुक्म पे कत्ल करना ये किसी मुस्तनद रिवायत से साबित, बोलो भाई, नहीं है, साबित नहीं है। इसी तरह यजीद का शराबी कबाबी ये सब चीज़ें भी किसी मुस्तनद ऑथेंटिक रिवायत से साबित नहीं है। रिवायतें भी हैं, इस तरफ भी हैं उस तरफ भी हैं, कोई मुस्तनद मजबूत चीज़ नहीं है। शरई शहादत चाहिए ना फासिक करार देने के लिए, तो वो नहीं है। इस बेस पे हजरत मुफ्ती तकी साहब की राय यह है कि यजीद के बारे में क्या किया जाए, खामोश, ना रहमतुल्लाह अलैह बोलो ना लानतुल्लाह, क्योंकि अगर वो कत्ल में शरीक था तो रहमतुल्लाह बोलने पर पकड़े जाओगे क़यामत के दिन, और अगर नहीं था तो लानतुल्लाह बोलने पर पकड़े जाओगे। ये बात मैंने कही और मेरी शामत आई। होल सेल के हिसाब से लानतें, लानत इस पर, अल्लाह करे तेरा हशर यजीद के साथ हो। इतनी गालियां पड़ी हैं। तो मैं आज ही की बात है, सुबह एक शिया से मेरी मुलाकात हुई। वो जरा एजुकेटेड आदमी है, पढ़े लिखे आदमी है। मेरा कुछ माली लेन देन उनसे, आप भी थे ना उस वक्त, सुबह ये भी बैठे हुए थे। बैंक में जाना हुआ, वो काम था मुझे वहां पे बैंक में, वो क्योंकि मेरा उनसे वास्ता पड़ता रहता है। तो मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा देखो आप पढ़े लिखे आदमी हो, आप शिया हो, मुझे एक बात बताओ, मैं अगर ये कहता कि हजरत हुसैन के कातिलों पर लानत भेजना जायज़ नहीं है, आप 100 दफ़ा मुझ पर लानत भेजते। हम कहते हैं हजरत हुसैन के कत्ल में जो जो शरीक था, जिसने हुक्म दिया हजरत हुसैन के कत्ल का, करोड़हा लानत हो उसके ऊपर, करोड़हा लानत। लानत का लफ्ज उसके लिए क्या है, छोटा है, करोड़हा लानत है उसके ऊपर। ये हमारा अकीदा है और अहले बैत से मोहब्बत का तकाजा है। बाकी यजीद उस कत्ल में शरीक था या नहीं था, ना इस बारे में हमें हजरत हुसैन का कोई कौल मिलता है, ना कोई सही हदीस मिलती है, ना कोई बहुत मुस्तनद तारीखी, बोलो भाई, रिवायत। इस बारे में हमें मिलता है तो खतीबों की तकरीरें मिलती हैं, और अगर अइम्मा कराम से, मुज्तहिदीन से, बड़े बड़े हजरात से, फुक़हा से अगर इसके खिलाफ साबित है तो इसके हक में भी साबित है। तो उनके अक़वाल में क्या है आपस में, यानी जिसकी जो तहकीक थी उसने उसी हिसाब से बात, बोलो भाई, कर दी। तो अब हम ये कहते हैं कि जो हजरत हुसैन के कत्ल में शरीक था उस पर 100 दफा लानत। लेकिन बात यह है कि आप ये साबित करने के लिए कि यजीद कत्ल में शरीक था या नहीं था, मेरी राय को फॉलो मत करें, ना हजरत मुफ्ती तकी साहब की राय को, आप तहकीक करें। अगर आपने तहकीक करनी है तो तहकीक का तरीका यह है कि जो यजीद को कातिल कहते हैं उनकी तहरीरें भी पढ़ें, और इशाअत तौहीद के बाज़ उलमा ने यजीद के हक में किताबें लिखी हैं। अंजुमन इशाअत तौहीद है ना, जो KPK में, पंजाब में बहुत बड़ी जमात है, उनके बाज़ उलमा ने, मैं उन किताबों का नाम और हवाला इसलिए नहीं दूंगा कि फिर मेरे ऊपर बम्बारमेंट कि आप इसको प्रमोट करने के लिए, असल में मकसद है इस किताब को प्रमोट करना, वो आप खुद ही तहकीक कर लें। बाज़ उलमा ने किताबें लिखी हैं जिसमें दलाइल से उन्होंने ये साबित किया है कि यजीद हजरत हुसैन के कत्ल में शरीक, बोलो भाई, नहीं था, और फासिक फाजिर भी नहीं था, लिहाजा वो रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं। तो फिर आप रहमतुल्लाह अलैह वाले भी तहरीरें पढ़ें, लानतुल्लाह अलैह वाली भी तहरीरें पढ़ें, उसके बाद फिर आप एक राय कायम करें। इधर की पढ़ी है, उधर की पढ़ी नहीं है, और जो जरा सी बात करता है उस पर आपने लानतें भेजना शुरू, ये अंधी तकलीद है। और अगर आपने दोनों तहरीरें नहीं पढ़ी तो आप बोलो हमें नहीं पता क्या था, क्योंकि हर चीज का पता होना जरूरी, भाई हर आदमी के पास इतना टाइम नहीं है ना कि इधर की भी सुने उधर की भी सुने। और ये इस्लाम के बुनियादी मसाइल में से है नहीं। इस्लाम के बुनियादी मसाइल में इतनी चीज तो है कि अहले बैत का दुश्मन और उनका कातिल लानती है, उससे हम किसी सूरत में मोहब्बत नहीं कर सकते। ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है, क्योंकि अहले बैत से मोहब्बत हमारे ईमान का जुज़्व है। लेकिन ये था या नहीं था, ये तारीख, हिस्ट्री बताएगी, और तारीखी रिवायतें दोनों तरफ हैं। तो दोनों तरफ की किताबें पढ़ के आप फैसला करें। फिर आप मुझे भी गालियां दे सकते हैं, अहल हैं। जब तक आपने दोनों जानिब की किताबें नहीं पढ़ी तो आपके लिए वही राय बेहतर है जो मेरी राय है, कि चुप करके खामोशी से बैठ जाओ, ना लानतुल्लाह अलैह कहो और ना रहमतुल्लाह। क्योंकि अगर लानतुल्लाह अलैह हुआ तो रहमतुल्लाह अलैह कहना क़यामत के दिन गले पड़ जाएगा, और अगर वो निकला लानतुल्लाह तो फिर रहमत, अगर वो निकला रहमतुल्लाह तो फिर लानतुल्लाह अलैह कहना क़यामत के दिन क्या पड़ जाएगा, गले। तो इसलिए बेहतर है इजमाली बात की जाए कि जो भी हजरत हुसैन के कत्ल में, करबला में शरीक था, करोड़हा लानत उसके ऊपर। बस कौन था हमें नहीं, मुझे नहीं पता, कम से कम यानी आप ये कह सकते हैं, मुझे नहीं। और अगर आपको पता है तो फिर दोनों किताबें पढ़े आप, जो इशाअत तौहीद के उलमा ने उसके हक में लिखी हैं, ये बात सलफी उलमा ने भी लिखी हैं, वो भी पढ़ें आप, और उसके मुखालिफ भी पढ़ें, फिर एक राय कायम करके आपको क्लिपबाजी की इजाजत। अब तारिक मसूद साहब की ये सारी वीडियो देखने के बाद, कंप्लीट वीडियो वॉच करने के बाद, मेरे चंद एक सवालात हैं
جو کہ میں طارق مسعود صاحب سے اور ان کے جو فالورز ہیں یہ جو ان کی اس بات سے متفق ہیں، ان سے میرے چند ایک سوال ہیں، تو آپ ان کے جواب ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر یا ویڈیو کے فارم میں۔ مثال کے طور پہ آج 2025 ہے، ہم کسی بھی ایک ملک کو لے لیتے ہیں، ہم انڈیا کی بات کر لیتے ہیں کہ آج جو اس کا پرائم منسٹر ہے وہ کچھ اس طرح کے کاموں میں ملوث ہے جو کہ ان کے کلچر یا ان کے دین، یا وہاں پر مسلمان بھی آباد ہیں تو مسلمانوں کے کلچر اور مسلمانوں کے دین اسلام کے اعتبار سے بالکل غلط ہے، یعنی کہ امت مسلمہ کے خلاف ہیں وہ چیزیں، جس طرح سے آپ شریعام قربانی نہیں کر سکتے۔ اب اسی گہما گہمی کے اندر چند ایک لوگ کھڑے ہوتے ہیں یا ایک پورا خاندان کھڑا ہوتا ہے جو کہ خود کو یہ کلیم کرتا ہے کہ ہم سید ہیں، ہمارا جو نسب اور ہمارا جو شجر ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے سے جا ملتا ہے، یعنی کہ ہم آپ علیہ السلام کے خاندان سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، اور لوگ ان پر دھڑا دھڑ یقین کرتے ہیں، اور یقین کرنے کے بعد وہ موجودہ پرائم منسٹر کو گالیاں دیتے ہیں، موجودہ پرائم منسٹر کو غلط کہتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا دین نہیں ہے، یہ ہمارا اسلام نہیں ہے، جن چیزوں کو تم ہمیں زبردستی منوا رہے ہو اس کا کسی بھی مذہب اور کسی بھی دین سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ہم چونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پیغمبر کے گھرانے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں تو ہم ان کی بات کا اعتبار کریں گے، موجودہ پرائم منسٹر کا اعتبار نہیں کریں گے۔ اب یہ تمام باتیں سننے کے بعد آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں، کیا ان کو چپ کروانے کے لیے وہ پرائم منسٹر اپنی کرسی کو چھوڑ دے گا کیونکہ وقت کا حکمران ہے، پورے ہندوستان کا حکمران ہے، یا پھر وہ ان کو چپ کروانے کے لیے دو راستوں کو اختیار کرے گا؟ سب سے پہلا کہ تم ہماری بیعت کر جاؤ، یا تم یعنی کہ ہمیں مان جاؤ، یقین کر لو ہم پہ کہ ہم سچے ہیں، تو تمہیں اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کیونکہ میں اقتدار میں ہوں، میں کرسی پہ ہوں، اور اگر تم نے ان تمام چیزوں کو نہ مانا تو پھر دوسرے راستے کو اختیار کیا جائے گا۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں، کیا پرائم منسٹر خود چل کر اس خاندان کے پاس جائے گا اور بولے گا کہ یار میرے خلاف بات نہ کرو، مجھے پبلکلی ریویل مت کرو؟ اور اگر وہ خاندان نہیں مانتا کہ ہم نہیں مانتے، ہم اللہ پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں اور ہمارا ایمان اتنا کمزور نہیں کہ ہم موت کی یا گیدڑ بھپکیوں اور دھمکیوں سے ہم ڈر جائیں، تو کیا وہ پرائم منسٹر موجودہ اس ملک کا وہ خود جا کے ان کو قتل کرے گا، یا وہ ریویل کرے گا پبلکلی کہ میں نے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ قتل کروا دیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ چاہے آپ پیغمبر کی اولادوں میں سے ہیں، یا پھر چاہے آپ پیغمبر کی اولاد ہی کیوں نہیں ہیں، اگر آپ میرے خلاف بات کریں گے تو میں اسی طرح سے کسی کا لحاظ نہیں کروں گا، چاہے وہ پھر کسی بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والا یا چھوٹے سے خاندان سے تعلق رکھنے والا۔ آپ ذرا مجھے ایک پل کے لیے سوچ کے ضرور بتائیے گا، کیا وہ خود اپنا نام اناؤنس کرے گا، پلاننگ میں اپنا نام اناؤنس کرے گا، ویڈیو کی فارم میں اپنا نام اناؤنس کرے گا، کسی پرچے یا کسی بھی کتاب کے اوپر اپنا نام تحریر کروائے گا کہ میں نے جو ہے وہ قتل کروایا، میں نے شہید کروایا، یا وہ خاموشی سے بیٹھا سارا تماشا دیکھتا رہے گا؟ کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر میں نے چون یا چاں کی تو میں بری طریقے سے پھنس جاؤں گا، پوری دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کام کروانے والا صرف میں ہوں۔ ایک خاندان تھا یہ جو بھی سیلاب کی زد میں آیا گھومنے پھرنے کے لیے، ناران کا غان والی سائٹ میں گیا ہوا تھا، مجھے صحیح سے اس کا نام یاد نہیں ہے جگہ کا، لیکن وہ سیلاب کی زد میں آیا۔ یہ ویڈیو آپ نے تقریباً تمام لوگوں نے دیکھی ہوگی۔ مفتی طارق مسعود صاحب کی گورنمنٹ کے خلاف ایک بھی ویڈیو کیوں نہیں ہے کہ ان کو یہاں برج بنانا چاہیے، یا گورنمنٹ ٹیکس لیتی ہے، اتنے پیسے لے لیتی ہے غریب عوام سے، بجلیوں کی مد میں فلاں ٹیکس کے اندر اتنا مال بٹور رہی ہے، اپنے خزانے بھری جا رہی ہے، لیکن وہ غریب لوگوں کی سیر سپاٹے کے لیے، ٹورسٹ لوگوں کے لیے کوئی بھی سیکیور جگہ کیوں نہیں بناتی؟ ایک ویڈیو بھی طارق مسعود نے کیوں نہیں بنائی؟ کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں نے اگر اب بھی کوئی بات کی آدھے پونے گھنٹے بعد میں غائب ہو جاؤں گا۔ تو جب طارق مسعود آج کی موجودہ گورنمنٹ کے حوالے سے کوئی بات نہیں کر سکتے، تو یزید کے اس دور کے اندر جبکہ صرف یزید کو کسی نے ایسے کر کے دیکھ بھی لیا تو اس کا جو دھڑ ہے اس کی گردن سے الگ کر دیا جاتا تھا۔ اس دور کے اندر یزید کو کون کہنے والا ہوگا کہ تم صحیح ہو یا تم غلط ہو؟ آپ نے واقعہ کربلا شاید صحیح سے سنا نہیں کہ امام حسین علیہ السلام اہل بیت سے محبت کرنے والے لوگوں کا بھی انجام یزید نے بہت بھیانک نام کیا تھا، اتنا بھیانک کیا تھا، اتنا ڈر لوگوں میں پیدا کر دیا تھا کہ مزید امام حسین علیہ السلام یا ان کے گھرانے سے محبت کرنے والا کوئی باقی نہ رہے۔ تو جب اس دور میں اتنا خوف تھا، افواجیں بھی ان کی، لکھاری بھی ان کے، تمام چیزیں ان کی، کیونکہ گورنمنٹ ہے اقتدار میں، پھر کون امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کھڑا ہو کے ان کے حق میں یہ تحریر کرتا کہ یزید نے ہی امام حسین علیہ السلام اور ان کے گھرانے کے ساتھ شب و شتم کیا ہے، ان کو قتل کیا، نہ حق قتل کیا، جبکہ وہ حق پہ تھے، اور میں فلاں بنت فلاں؟ کون کہہ سکتا؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا۔ اتنی سی بات عقل میں نہیں گھستی۔